नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल ख़ैर रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम टू द न्यू सेशन टुडे। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम इंशाअल्लाह आयात का मुताला करेंगे फ्रॉम 67 to 74। इन आयात को पढ़ने से देखिए हम पिछला थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं कि हमने क्या पढ़ा था। पिछली आयात में हमने बनी इसराइल के जो अभी तक किस्से पढ़ रहे हैं, बनी इसराइल को हमने पिछली आयात में पढ़ा था कि अल्लाह ताला ने फरमाया था कि उनको जब उन्होंने मतलब कि कोहे तूर को अल्लाह ताला ने उनके ऊपर लेकर आए और फरमाया कि इस तुम पकड़ते हो कि नहीं पकड़ते, इसको मजबूती से थामो जो तौरात दी गई है और इसके शरीयत के अहकामात को इसके ऊपर अमल करो। तो उन्होंने जो है इस अल्लाह ताला के साथ मिसाक बांधा, जो कि मिसाक हमने बताया था कि पुख्ता अहद, और कि उन्होंने पुख्ता अहद लिया था, लेकिन फिर उन्होंने अपनी इस अहद की अहद शिकनी की और इस अहद को तोड़ दिया। दूसरा रवैया हमने इनका पढ़ा था कि इन्होंने अल्लाह ताला के साथ हीलाबाजी की, हीला साजी की, कि अल्लाह ताला को डॉज करने की कोशिश की कि इनको जो हफ्ते का दिन इन्होंने अल्लाह ताला ने फरमाया था कि उसमें तुम कोई दुनिया की काम नहीं करने और सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत करनी है। तो लेकिन इन्होंने मतलब कि तिजारत को मना किया था इनके लिए, लेकिन इन्होंने उसके साथ हीला साजी की और जो है इन्होंने जो हमने सबका जो हुक्म था उसको तोड़ा, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने इनको अपना अजाब दिया है। और अजाब हमने देखा था कि क्या था कि इनकी शक्लें जो थी वो मतलब शऊर इनका इंसानों जैसा रहा, लेकिन इनकी शक्लें बदल दी गई और मतलब जिस्मानी तौर पर इनको बंदर बना दिया गया। और फिर अल्लाह ताला का अजाब जब किसी कौम पर आता है, जब वो अपने रसूल की नाफरमानी करते हैं, तो फिर उन पर ऐसा अजाब आया कि उनको 3 दिन के अंदर अंदर उस कबीले उस कौम को खत्म होगी वो कौम, अल्लाह ताला ने खत्म कर दिया। आज हम इन आयात में इनका तीसरा रवैया पढ़ेंगे और वो क्या है, हुज्जतबाजी। पहला था अहद शिकनी, दूसरा था हीला साजी। आज हम जो पढ़ेंगे वो है हुज्जतबाजी। हुज्जतबाजी क्या होते हैं, बहुत ज्यादा क्वेश्चंस करना। ठीक है, अच्छा, इन आयात को पढ़ने से पहले इसका बैकग्राउंड क्या है कि बनी इसराइल का एक आमीर नामी शख्स था जिसका कत्ल हो गया। अब कत्ल जिसने किया उसने कातिल ने उसकी लाश जो है किसी और के आगे, दरवाजे के आगे रख दी, तो पता नहीं चल रहा था कि कातिल कौन है। तो अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को वही के जरिए ये हुक्म दिया कि आप बनी इसराइल से कहें कि वो एक गाय को ज़िबह करें। तो और एक तो ये रीजन थी, ठीक, ताकि वो जो है मकतूल जिंदा होगा वो, और फिर जब वो ज़िबा करेगा, ज़िबा करने का हुक्म इसलिए दिया कि वो गाय को ज़िबा करें और फिर उस गाय के ज़िबा होने के बाद उसका एक टुकड़ा उस मकतूल पर मारेंगे तो मकतूल जिंदा होगा और वो कातिल का नाम बता देगा। दूसरी, अल्लाह ताला चाहते थे कि इनके दिलों, क्योंकि ये मिस्रियों के साथ रहते थे, बनी इसराइल मिस्र से माइग्रेट करके आए थे ना, मतलब जो इनको निकाला, अल्लाह ताला ने निजात दी थी फिरौन के चुंगल से। तो वहां पे गाय को बड़ा मुकद्दस समझा जाता था और गाय की बड़ी मोहब्बत थी। तो ये चूंकि वहां रहते थे तो इनके दिलों में भी गाय की मोहब्बत बहुत ज्यादा थी और गाय को ये बड़ा मुकद्दस समझते थे। तो अल्लाह ताला चाहते थे कि इनके दिलों से इस तकद्दुस को खत्म किया जाए, जो गाय की मोहब्बत इनके दिलों में बसी हुई है उसको खत्म किया जाए।
अल्लाह ताला ख़त्म करना चाहते थे, इसलिए भी दूसरी वजह थी। तीसरी वजह जो थी गाय को ज़िबा करने की, वो ये थी ताकि अल्लाह ताला इनको दिखाना चाहते थे कि इसी तरह अल्लाह ताला क़यामत के दिन मुर्दों को ज़िंदा करेगा और उनसे पूछगछ होगी। ठीक, तो इन तीनों को अल्लाह ताला उनको दिखाने के लिए इन आयात को में हम जो पढ़ेंगे वो इसी चीज़ का बयान हुआ है। तो इंशाअल्लाह ताला इनको पढ़ने में अब हमें बड़ी आसानी से हम समझ आ जाएगी। अच्छा, आयत नंबर 67, वा और इज जब कौला कहा, लेट मी शेयर द स्क्रीन विद यू, सॉरी आई फॉरगॉट। वा और इज जब कौला कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने लिए कौमी कौम ही अपनी, लिए कौम ही अपने कौम से, इन्ना बेशक अल्लाह ताला या मुरु हुक्म देता है कुम तुमको, अन के ये के तजता तुम तजबाहू, ये जो फिर हम वही मैं आपको फिर याद करा रही हूँ कि ता जो है ये अटैच्ड प्रोनाउन है, जो कि ता नाती के लेटर्स में कि तुम ज़िबा करो। बकौरा बकौरा एक गाय, बकौरतन जब तनवीन आ जाती है तो इसका मतलब होता है एक खास गाय के बारे में बात हो रही है। कालू तो उन्होंने कहा, किन्होंने कहा, बनी इसराइल ने, आ क्या, देखें फिर इस्तफामिया, आ क्या तत्तखिज तुम करते हो ना हमारे साथ, तत्तखिजना क्या तुम करते हो हमसे, हुजुवन मजाक। कौला फरमाया, किसने कहा, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं उजू पनाह मांगता हूँ, बिल्लाही अल्लाह की इस बात से, अन के अकूना मैं हो जाऊं, मिनल जाहिल मिन से जाहिली जाहिलों से। जीम, हम रूट लेटर्स देख लेते हैं। मूसा जो है इसका मतलब क्या होता है, पानी से निकला हुआ बच्चा या फिर उस तरह। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को पानी से ही निकाला गया था क्योंकि उनकी अल्लाह के हुक्म से उनकी अम्मी ने, जो हमने पहले बताया था कि कैसे वो मतलब एक संदूक में डाल दिया था और पानी में बहा दिया था, तो फिर वो मूसा तक कैसे पहुंचे और फिर उनको पानी से निकाला गया, राइट। तो ये मूसा उसी के पानी से निकला हुआ बच्चा। लिख, अच्छा, या अमरू भी हो गया, तज़बहु ज़िबा करने का, बकरतन एक गाय को कहते हैं, और ठीक है। बाकी तो आप सब लोगों को रूट लेटर्स पता है इंशाअल्लाह ताला। तो और इस क़ाला मूसा लिक़ौमी, और जब कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से, इन अल्लाह के बेशक अल्लाह ताला यअमुरुकुम हुक्म देता है तुमको, अन तज़बहु बकरा के तुम एक ज़िबा करो एक गाय। क़ालू तो उन्होंने कहा, अतत्तखिज़ुना क्या तुम हमसे हुज़वा मजाक करते हो, यानी कि अपने पैगंबर से कह रहे हैं कि क्या आप हमारे साथ मजाक कर रहे हो। उनको ये बात बड़ी मजाहिया लगी कि ये हज़रत मूसा हमें ये कह रहे हैं कि हम एक गाय को ज़िबा करें, और तो गाय का तकद्दुस उनके दिल में बहुत था। तो ये देखिए, इमेजिन करें द वे दे आर आस्किंग कि अपने रसूल को कह रहे हैं कि क्या तो आप तुम हमसे मजाक कर रहे हो। हजरत मूसा ने कहा कि आऊज़ु बिल्लाहि अन अकूना मिनल जाहिलीन, मैं पनाह में आता हूँ अल्लाह की इस बात से कि मैं जाहिलों में से हूँ कि मैं तुमसे मजाक कर रहा हूँ। कोई रसूल कोई मजाक करता है। कौलू तो उन्होंने कहा, उदू, देखिए जब हम उदू मैंने क्यों पढ़ा, क्योंकि ये जब पहला लेटर जो है दाल, इसके ऊपर सुकून है, तो उदू इसलिए पढ़ा कि जब हम इसको, इट्स लाइक अ कमांड कि दुआ करो। कौलू उन्होंने कहा, दुआ करो, ला लिए ना हमारे, रब्बा रब से का अपने, युबय्यिन के वो बयान करे, बयानुन बयान करे, ला लिए ना हमारे, माँ कैसी हो, हिया वो। अच्छा देखिए यहाँ पर हिया क्यों आया, हमने पढ़ा था ये डिटैच प्रोनाउन है। हुआ हमने कहा था मैस्कुलिन के लिए आता है और हिया फेमिनिन के लिए आता है। और बकरा के बारे में बात हो रही है ना कि उसको ज़िबा करो, जो कि गाय है और गाय फेमिनिन है, तो इसलिए यहाँ पर आया है कि हिया कि वो कैसी हो।
قالا کہا انا بیشک ہو وہ. اب ہو کی ضمیر کس طرف ہے؟ یہ اٹائل پروناؤن ہے، یعنی کہ کس نے کہا؟ ہو اللہ تعالیٰ نے فرمایا. یہ ہو کی ضمیر اللہ کی طرف ہے. یقولو وہ فرماتا ہے، انا کہ بے شک ہا وہ. ہا کس کی طرف ہے؟ بقرہ کی طرف، گائے کی طرف. کیونکہ دیکھیے اگر یہ ہو ہوتا تو میسکولین کے لیے ہو آتا ہے اور فیمینین کے لیے ہا آتا ہے. یہ اٹیچڈ پروناؤن ہے. ہیا ڈیٹیچڈ پروناؤن تھا یا انڈیپینڈنٹ پروناؤن تھا، اور ہا جو ہے یہ اٹیچڈ پروناؤن ہے جو کہ فیمینین کے لیے آ رہا ہے. بقرتن ایسی گائے جو لا نا فاردن بوڑھی ہو. فا را داد اس کے روٹ لیٹرز ہیں، فرض بھی اسی سے ہے. فاردن ایسی عمر کو کہا جاتا ہے جب سمجھے بوڑھی ہو کے جیسے گوشت لٹک جائے تو اس کو فاردن کہتے ہیں. وا اور لا نا بکرن با کافرا بکرن جوان، یعنی کہ ایسی عمر جو کہ بہت جیسے کرنے چاہیے ویری ارلی ایج میں جو جوان ہونے لگتے ہیں اس کو کہا گیا ہے چھوٹی عمر. اوان درمیان عمر ہو، اور یعنی کہ اوان درمیان عمر کی ہو، بینا درمیان ذالکا اس کے، کس کے؟ ذالکا کس کے درمیان؟ کہ بوڑھی اور بہت چھوٹی کے درمیان کی جو عمر ہو اس عمر کی گائے ہو. فا پس فف آلو تو پس کر گزرو، ماں جو تو مرونا تا تم، وہ عمر تمہیں حکم دیے جاتے ہو، تم حکم دیے جاتے ہو وہ کر لو. جب آپ حضرت موسیٰ نے کہا کہ میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں کہ اس بات سے کہ میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں، تو انہوں نے کہا کہ اچھا آپ تم دعا کرو ہمارے لیے اپنے رب سے کہ وہ ہمیں بیان کر دے کہ وہ گائے کیسی ہو. پہلا وہ پوچھ رہے ہیں کہ گائے کس طرح کی گائے ہو، کس عمر کی گائے ہو. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ حضرت موسیٰ کے تھرو کہ آپ بتا دیجئے کہ نہ تو وہ گائے بہت بوڑھی ہو اور نہ ہی بالکل ینگ ہو، جوان ہو. اوان بین ذالک، ان دونوں کے درمیان کی عمر ہو. فف آلو تو پس کز گزرو، ماں جو تؤمرونا تم حکم دیے جاتے ہو. قالو انہوں نے کہا، پھر وہی قالو دعو آپ تم دعا کرو، لا لیے نہ ہمارے، ربا رب سے کا اپنے، یبین پھر وہ یہ کہ یا وہ بین بیان کر دے، لا لیے نہ ہمیں، ماں کیسا، لون رنگ ہو، ہا اس کا، یعنی کہ اس گائے کا آپ پوچھ رہے ہیں، پہلے عمر پوچھی اب اس کا رنگ پوچھ رہے ہیں کہ وہ کس رنگ کی ہو. قالا کہا، کس نے کہا؟ موسیٰ علیہ السلام نے، انا بے شک ہو، پھر وہی اللہ تعالیٰ کی طرف ضمیر ہے کہ انہو بے شک اللہ وہ کہتا ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ یقولو فرماتا ہے، انا بے شک ہا وہ، یعنی کہ گائے، بقراتن گائے ہو، صفراء زرد رنگ کی، صفرا کہتے ہیں پیلا رنگ، زرد رنگ، فاقعن چمکیلا، لونو رنگ، ہا اس کا، تسرو سین رورا سرور اسی سے ہے، خوش، سرور کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ خوشی، اچھا لگنا، رائٹ. تو تسرن خوش کرتی ہو، ان ناظرین دیکھنے والوں کو، نون را نظر دیکھنا، ناظرین جیسے ہم بولتے ہیں سامعین، ناظرین، تو یہ وہی کہ ناظرین ہے کہ جو دیکھنے والوں کو خوش کرتی ہو. پہلے عمر پوچھی، اب پوچھ رہے ہیں کہ اس کا رنگ کیسا ہو. تو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ حضرت موسیٰ کے تھرو کہ اس کا رنگ زرد رنگ کا ہو جو دیکھنے والوں کو خوبصورت لگے، خوش کر دے. قالو کہا انہوں نے، ادعو دعا کرو، لا لیے نہ ہمارے، ربا رب سے کا اپنے، یبین کہ وہ بیان کرے، لا لیے ہم نہ ہمارے یا ہمارے لیے وہ بیان کر دے، ماں کیسی ہو، یا وہ، ان البقراتا بے شک گائیں. اچھا دیکھیں یہاں پر بقراتا نہیں آیا، بقرہ کا ہے. اب یہاں پہ بقراتن جو ہے ایک گائے کو کہتے ہیں، بقرہ جو ہے یہ
प्लूरल आ गया, तो यहाँ पर तानी आया। इन्नल बकरा, बेशक गायें, तशाबहा मुश्तबा हो गई हैं, अलई ऊपर ना हमारे, व और इन्ना बेशक हम, इन शा इन अगर शाह चाहा अल्लाहु अल्लाह ने, ला अलबत्ता जरूर, मुहतदून हम जरूर राह पाने वाले हैं, यानी कि हमें जरूर अब राह हिदायत मिल गई है। पहले पूछा उम्र, फिर पूछा कि वो उसका रंग, अब यहाँ पे पूछ रहे हैं कि वो कैसी हो, किस तरह की हो। तो अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि क्योंकि हमारे ऊपर गायों ने बहुत ज्यादा मतलब मुश्तबे हो गई, हमें कौन सी गाय को ज़िबा करें, तो अल्लाह ताला ने फरमा दिया। अब कह रही हैं कि बेशक अगर हमें अल्लाह ताला बयान कर देंगे तो हम जरूर उसकी राह पालेंगे। और अब कह रहे हैं फर्स्ट टाइम इंशाअल्लाह कि हम जरूर राह पालेंगे। देखिए कौला कहा, इन्ना बेशक हु वो, यकूलू वो फरमाता है, यानी कि अल्लाह ताला, इन्ना बेशक हा वो, बकरतुन ऐसी गाय हो। देखें फिर एक गाय को ज़िबा करना ना, फिर यहाँ पर सिंगुलर आ गया कि ऐसी गाय हो, ला ना हो, ज़लूलुन मती, यानी कि लाम इसको कहते हैं कि जैसे नरम नरम इसका मतलब होता है, लेकिन जैसे कोई बिल्कुल मुशक्कत ना करती हो वो गाय, ठीक है। तुसीरु के तुसीरु कहते हैं चलाने को, हल चलाने को तुसीर कहते हैं, कि वो ना हल चलाती हो, अल अर्दा जमीन को, ना जोती हो जमीन को, वला और ना तस्की वो पानी पिलाती हो, अल हारसा खेती को, हारासा खेती को कहते हैं, हारिस किसान को कहते हैं, इसी तरह से उसके भी रूट लेटर्स हारा साही हैं। मुसल्लमातुन मुकम्मिल हो, सही सलामत हो, ला नहीं शियाता कोई दाग हो, फीहा उसमें, यानी कि उसमें सिर्फ गहरे जर्द रंग के अलावा उसमें कोई और रंग ना हो, उसमें कोई और रंग का कलर ना हो। क़ालू उन्होंने कहा, अल आना अब, जिता लाया है, ताक तू, यानी कि कौन लाए है, हजरत मूसा की तरफ जा रही है, ताक तुम, कि तुम लाए हो अब, बिल हक की हक को। फज़ाबू तो उन्होंने ज़िबा किया, हा उस गाय को, वा और मा ना कादू वो करीब ही थे, लगते थे कादू कितने करीब होना, कि लगते थे या करीब थे, यफ अनून के वो ऐसा करते। पहले उन्होंने क्या पूछा, एज, फिर क्या पूछा कि उसका कलर, फिर क्या पूछा कि वो कैसी हो। अब अल्लाह ताला ने इतनी स्पेसिफाई कर दी कि उसका जो है वो कैसी हो, कि ना जवान हो ना बूढ़ी हो, ना बूढ़ी हो ना बच्ची हो, इन दोनों के दरमियान जवानी की उम्र हो। फिर बताया कि उसका गहरा ज़र्द रंग हो जो देखने वालों को खुशनुमा लगे, ठीक है। फिर फरमाया कि वो ना हल जो ना को मुशक्कर करती हो, क्योंकि देखें जब कि और ना ही वो हल चलाती हो, और ना ही जमीन में हल चलाती हो, ना ही वो खेती को पानी देती हो। तो उन्होंने बिल्कुल सही सलामत हो और उसमें कोई और रंग ना हो। तो उन्होंने कहा अब जो है ना आप हम, क्योंकि उन्होंने इंशाअल्लाह कहा था ना कि हमारे ऊपर गाय मुश्तबे हो गई हैं, अगर हमें सही तरह बयान कर दिया जाएगा तो इंशाअल्लाह ताला अब हम ये ऐसा कर लेंगे। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पर इस अब जो है वो कह रही, अब आपने हमें सही बयान कर दिया, सारी चीजें बता दी, तो अब हम इसको ज़िबा करेंगे। वरना अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि करीब था कि वो ऐसा ना करते। अगर आप ने फरमाया अगर वो इंशाअल्लाह ना कहते तो क़यामत तक उस गाय को ना पा सकते। तो यहाँ पर उनकी क्या तीसरी जो रिएक्शन क्या नजर आ रहा है, तीसरा उनकी हुज्जतबाजी, कि इतने उन्होंने क्वेश्चंस किए कि अल्लाह ताला ने उनके क्वेश्चंस की वजह से उसको इतना ज़्यादा मुश्किल बना दिया, क्योंकि अगर वो पहले किसी भी गाय को ज़िबा करते तो उनके लिए मुश्किल ना होता।
ٹھیک ہے. تو یہاں پر یہ بات پتہ چل گئی کہ اور یہ گائے کی جو کیریکٹرسٹکس بتائی ہیں یہ وہ گائے تھی جو ان کے ہاں سب سے زیادہ مقدس سمجھی جاتی تھی. اسی گائے کو ذبح کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا کہ تم ایسا کرو. ٹھیک ہے. اب جو ہے اب وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو ایک قصہ پورا ہو گیا کہ انہوں نے اس گائے کو ذبح آخر کر ڈالا. لگتا نہیں تھا وہ ایسے کریں گے but they did it. اور اس جب قتل کیا تم نے، قتل قاف تا لام، قتل کیا تم نے نفسن ایک نفس کو، ایک انسان کو، فدا را تم ڈال رہا، پھر تم ایک دوسرے پر ڈالنے لگے، فیہا اس کے بارے میں، یعنی کہ ایک دوسرے پر بلیم کرنے لگے کہ اس نے قتل کیا، اس نے قتل کیے. تو فدا راتم پھر ایک دوسرے پر ڈالنے لگے اس کے بارے میں. اور اللہ تعالیٰ مخرجن نکالنے والا تھا، خراجہ نکالا، مخرجن وہ نکالنے والا تھا، ماں جو کنتم تھے تم چھپاتے. کاف تامیم ہم نے پہلے بھی پڑھا تھا. تو کہ اللہ تعالیٰ اب یہاں پہ یہ بتا رہے ہیں کہ اور جب تم نے ایک نفس کو قتل کیا، یہ جو بات ہم نے پہلے بتائی تھی، تو اور اللہ تعالیٰ نکالنا چاہتا تھا کہ جو تم اپنے دلوں میں چھپا رہے ہو وہ اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں سے نکال دے. اور کیا چھپا رہے تھے؟ اس کا تقدس، اس گائے کا تقدس. یہ ذبح نہیں کرنا چاہ رہے تھے کیونکہ ان کے دلوں میں گائے کی محبت بہت زیادہ تھی. تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ یہی بتا دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نکالنا چاہتا تھا جو کچھ تم اپنے سینوں میں، اپنے دلوں میں چھپا رہے تھے. واپس کل کہا نہ ہم نے، ادربو مارو، ہو اس کو، کس کو؟ اس گائے کو جو ذبح کی تھی اس کے ایک ٹکڑے کو مارو، ببعضھا ساتھ اس کے ایک حصے کے. کس پر مارو؟ اس مردہ کو. کذالک اسی طرح یحیی زندہ کرتا ہے اللہ الموتا مردوں کو، میم واتا اس کے روٹ لیٹرز ہیں، اور یریکم وہ دکھاتا ہے، رایا وہ دکھاتا ہے، تم کو، آیاتی ہی نشانیاں اپنی، اللہ تاکہ تم تعقلون تم عقل سے کام لو. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ نے جب انہوں نے اس گائے کو ذبح کیا اور اس کے ایک بعض حصے کو لے کے اس مردہ کے اوپر مارا، وہ مردہ زندہ ہوا. اس نے اپنے قاتل کا نام بتایا اور پھر ہی ڈائڈ اگین. تو اللہ تعالیٰ یہاں پر یہی بتا رہے ہیں کہ اسی طرح اللہ تعالیٰ مردوں کو زندہ کرے گا. اور اللہ تعالیٰ دکھانا چاہتا تھا تم کو، کن کو؟ بنی اسرائیل کی قوم کو، اپنی نشانیاں کہ یہی کچھ انسان آخرت میں ہوگا، اور تاکہ تم عقل سے کام لو. ثم پھر قصت سخت ہو گئی، خوف سینتا سخت ہو گئے، قلوب دل، کم تمہارے، من بعدی بعد ذالکا اس کے، پس ہیا وہ ہو گئے، کل کا جیسے الحجارتی پتھروں کے، حجارت کہتے ہیں ہا جیم را، ہم نے پہلے بھی پڑھا تھا، کل حجارتی مانند پتھروں کے، او یا اشد زیادہ شدید. جب شروع میں الف آ جائے اس کے اس میں، تو اس میں وہ پھر اس میں تفضیل آ جاتی ہے، یعنی کہ اس کی زیادہ فضیلت بیان کی جاتی ہے. تو اس کو یہاں پر زیادہ اس کی شدت بیان کرنے کے لیے الف آیا شروع میں. تو اشد وہ زیادہ شدید، پتھروں کے مانند یا اس سے بھی زیادہ، قسوتن سختی میں، قاف سین واو قاف. ٹھیک ہے. اور انا بے شک مین الحجارتی پتھروں میں سے، لما یقیناً وہ ہیں جو، یتفجرو فا جیم را ہم نے پہلے بھی پڑھا تھا. فجر کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کا پھٹنا اور اس میں سے کوئی چیز پھوٹ پڑنا. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو پھوٹ پڑتی ہیں، من ہو اس میں سے، انہارو نہریں،
नून हारा नहरें, नहर को लिए आते हैं, अनहार नहरें, जमा प्लूरल हो गया नहर का। और इन्ना बेशक मिनहा उनमें से बाज, लमा यकीनन वो हैं, शक हो जाते हैं, शीन कौफ काफ, शक हो जाना, फट जाना, दो टुकड़े हो जाना। जैसे शक के कमर आपने सुना होगा, जो सूरतुल कमर में हम पढ़ेंगे कि कैसे चांद के दो टुकड़े हुए थे, तो वही है शक को। कुछ पत्थर ऐसे भी हैं जो शक हो जाता है, वापस यखरुज निकल आता है, मिनहुल माउ उससे पानी, वा और इन्ना बेशक मिन्हा उनमें से बाज, लमा यकीनन वो है जो, यह बीतू गिर पड़ता है, हा बातो ऊपर से बुलंदी से गिरना, या भी तो हम पहले भी पढ़ चुके हैं, जो गिर पड़ता है, मिन खशियतिल्लाही, खौफ, खशिया कहते हैं खौफ से, खाशीन या खशियतिल्लाही अल्लाह के खौफ से, व और माँ नहीं, अल्लाह अल्लाह ताला, बी गाफिलिन गाफालाम गाफिल, अम्मा उससे जो, ये पहले अन था और माँ था, तो दोनों को जब मिलाया तो नून गिर गया, अम्मा उससे जो, ताअमलून तुम अमल करते हो। इस आयत को हम दोबारा पढ़ लेते हैं कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जब अल्लाह ताला ने उनको इतना बड़ा मौजज़ा दिखाया, तो चाहिए तो था कि ये बिल्कुल अल्लाह ताला के आगे अपने आप को सरेंडर कर देते, अल्लाह ताला के मौजज़े को देख के बिल्कुल ये जो है अपने आप को आजिज़ी इख्तियार करते, और बल्कि शर्मिंदगी महसूस करते कि इनके इतने बेजा सवालों के साथ हज़रत मूसा को हया आ रही थी कि वो इनके नाजायज़ सवाल बार बार अल्लाह ताला के पास लेके जा रहे थे और पूछ रहे थे कि ये, और वो अल्लाह ताला उनको बता रहे थे, लेकिन इनका रवैया क्या था कि बजाय इसके कि अपने किए कि एम्बैरेसमेंट फील करते और आजिज़ी इख्तियार करते, बल्कि इनके दिल और सख्त हो गए। सुम्मा कसत कुलूबुकुम मिन बादि ज़ालिका, फिर सख्त हो गए दिल तुम्हारे बाद इसके, फहिया कल हिजारती औ अशद्दु कसवा, तो गोया के वो हों मानिंद पत्थरों के या उससे भी ज्यादा शदीद सख्ती में। यानी कि अल्लाह ताला ने कसत जो सख्त दिल होते हैं उसको तशबीह दी है पत्थर के साथ। पत्थर कितना सख्त होता है, राइट, और या फिर उससे भी ज्यादा सख्ती। व इन्ना और बेशक मिनल हिजारत, अब अल्लाह ताला पत्थरों को भी बता रहे हैं कि पत्थरों में से बाज ऐसे पत्थर होते हैं जिनमें से फूट पड़ती है कि उनके ऊपर भी पानी रिसता रहे, तो वो उनमें से भी चश्मे फूट, वो भी सॉफ्ट हो जाते हैं और उनमें से नहरें निकल आती हैं, जो आबशारें बह पड़ती हैं, जो हम इतनी देखते हैं कि 7 फॉल्स और फलानी फॉल, ये तो ये सब क्या है, ये इन पत्थरों से निकली हुई है ना सारी। तो उन पत्थरों के अल्लाह ताला बता रहे हैं कि कुछ पत्थर तो ऐसे भी होते हैं कि उनमें से पानी की नहरें निकल पड़ती हैं, और उन व इन्ना मिन्ना लमा यशक्ककु फयखरुजु मिनहुल माउ, और उनमें से बाज ऐसे हैं कि वो शक होकर उनमें से पानी निकल आता है। वह जैसे हमने पीछे पढ़ा, अल्लाह ताला ने जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को जब बनी इसराइल ने पानी मांगा था, तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया था कि आप इस चट्टान पर अपनी असा मारें, या पत्थर पर या चट्टान पर, तो उसमें से 12 चश्मे निकल आए। तो अल्लाह ताला, ये अल्लाह ताला की कुदरत है। वह इन्ना मिन्हा, और उनमें से बाज ऐसे भी हैं, लमा या बितू, कि वो गिर पड़ता है, मिन खशियतिल्लाह, अल्लाह की खशियत से। कुछ पत्थर ऐसे भी हैं जो अल्लाह ताला की खशियत से गिर पड़ते हैं। और वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून, अल्लाह ताला बिल्कुल गाफिल नहीं है उन अमल से जो तुम अमल करते हो, उन कामों से जो तुम अमल करते हो। ये जो है ना, जो गिर पड़ते हैं, कुछ ये लैंड स्लाइडिंग होती है, पत्थर गिर पड़ते हैं, कुछ अल्लाह ताला की आजिज़ी से गिर पड़ते हैं। इसी चीज को अल्लाह ताला ने सूरतुल हश्र की आखिरी आयात में फरमाया कि लौ अंज़लना हाज़ल कुरआन अला जबलिर रअयतहु खाशिअम मुतसद्दिअम मिन खशियतिल्लाह,
وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ، اور اگر ہم اس قرآن کو کسی پہاڑ پر اتار دیتے تو تم دیکھتے کہ وہ اللہ کے خوف سے جھک کر دبا جاتا ہے اور پھٹا چلا جا رہا ہے۔ اور ہم یہ مثالیں تو ان لوگوں کے سامنے دیتے ہیں، بیان کرتے ہیں جو کبھی اپنی حالت پر غور و فکر تک نہیں کرتے، تاکہ تم غور و فکر تو کرو۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی خشیت سے جو ہے یہ جھک جانا، پھٹ پڑنا، جو میں نے پہلے بتایا، تو ان کا رویہ بجائے اس کے کیا ہوا کہ ان کے دل اللہ تعالیٰ اور سخت ہو گئے اور اکڑ گئے، اور ان کو جو ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کے دل ایسے تھے جیسے سخت پتھر کی طرح ہیں، پتھر سے بھی زیادہ سخت، پتھروں میں سے بھی کبھی پانی نکل آتا ہے، نہریں جاری ہو جاتی ہیں، کچھ پتھر اللہ تعالیٰ کی خشیت سے گر پڑتے ہیں۔ لیکن اسی طرح تو ہمارے لیے اس میں کیا لیسن ہے کہ اللہ تعالیٰ جو دل کی سختی ہے نا، یہ جب انسان نافرمانیاں کرتے جاتا ہے کوئی، تو اس کا دل اتنا سخت ہو جاتا ہے، اور دل کی سختی یہ بہت بڑی جو ہے پنشمنٹ ہوتی ہے، کیونکہ جس کا دل سخت ہو جاتا ہے اس کو پھر کچھ کہتے ہیں نا کہ اس کو بے حس ہو جاتا ہے، اس کو نہیں پتا چلتا کہ وہ ظلم کر رہا ہے، اس کو نہیں پتا چلتا، وہ دوسرے پہ تو ظلم کرتا ہی کرتا ہے کیونکہ بے حس ہو جاتا ہے، دوسرے پہ تو زیادتی کرتا ہی کرتا ہے، سب سے زیادہ زیادتی اور ظلم وہ اپنے انسان اپنے آپ سے کرتا ہے۔ اسی طرح جب میں نے ڈاکٹر اسرار احمد کے ایک لیکچر میں سنا کہ ایک شخص تھا، وہ جو ہے خانہ کعبہ کا طواف کرتا جا رہا تھا، اور وہ جو ہے ایک ہی دعا میں، کیا اپنے بہت آپ کو میں مختصر کر کے بتا رہی ہوں، تو وہ ایک ہی دعا مانگتا جا رہا تھا کہ یا اللہ مجھے دل کو سختی سے بچانا، یا اللہ میرے دل میں نرمی پیدا فرما دے، میرے دل کو سختی سے بچانا، میرے دل کو سختی سے بچانا۔ تو یہ دل کی نرمی اور دل کی جو ہے یہ بہت بڑی دعا ہے۔ جس کا دل نرم ہوتا ہے نا، وہ اللہ تعالیٰ کے آگے جھکتے ہے، اس کے دل میں خشیت الہی ہوتی ہے، وہ دوسرے نہ تو اپنے اوپر ظلم ہونے دیتا ہے اور نہ وہ دوسرے پہ ظلم کرتا ہے۔ تو دل کی نرمی بہت بڑی نعمت ہے، دل کی سختی بہت بڑی ایک طرح سے پنشمنٹ ہے، لیکن ساتھ میں اللہ تعالیٰ نے اس میں ہمیں امید بھی دلا دی کہ دلوں کی سختی ہے تو بہت بڑی چیز، لیکن اس سے جو ہے اس کے اوپر ہم کسی کے اوپر گمان کر کے کہ فلانا بڑا سخت دل ہے، تو اس کو ہم اپنی آپ سے دور کر دیتے ہیں، اس کو بھلائی کے کاموں سے دور کر دیتے ہیں، ہم ججمنٹل ہو جاتے ہیں، رائٹ۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں ہمیں یہی بتا دیا نا کہ ججمنٹل نہیں ہونا، دلوں کی سختی کو دور کرنا ہے۔ دیکھیں جیسے پتھروں کو اللہ تعالیٰ نے اگزامپل دے کے بتایا کہ بعض پتھر اتنے ایسے ہوتے ہیں کہ ان میں سے پانی نکل آتا ہے، نہریں نکل آتی ہیں، تو اسی طرح بعض ہمارے جو سخت دل ایسے بھی ہوتے ہیں کہ ہر انسان میں اللہ تعالیٰ نے برائیاں کے ساتھ ساتھ اچھائیاں بھی رکھی ہوئی ہیں، تو جب ہم کسی کے لیے ججمنٹل ہوتے ہیں تو ہم اس کو بھلائی سے اور دور کر دیتے ہیں، رائٹ۔ تو اس کو ہم بلیک شیپ سمجھ کے جو ہے کہتے ہیں کہ اس کو الگ کر دیتے ہیں۔ ایسا کرنے سے کیا ہوتا ہے کہ وہ بھلائی کے جو اس میں جو تھوڑی بہت بھلائی ہوتی ہے اس سے بھی وہ دور ہو جاتا ہے شخص۔ تو اس سے ہمارے لیے کیا لیسن ہے کہ ہر شخص میں اگر کوئی سخت دل بھی ہے نا، تو اس کو بھی بھلائی کے ساتھ بلاؤ، کہ جیسے پتھروں میں بھی اللہ شگاف پڑ جاتے ہیں، اور بعض پتھروں میں بھی وہ نکل آتے ہیں، چشمے نکل آتے ہیں، اسی طرح سخت دل انسان میں بھی اللہ تعالیٰ اگر چاہے تو اس کو نرم ہو سکتا ہے۔ تو ہم اس کو اپنی طرف بلائیں، قرآن کی طرف بلائیں، تاکہ اللہ تعالیٰ کا اس کو دلائیں، خوف دلائیں، تاکہ اس کا دل بھی نرم ہو۔ کوئی ایسا شخص نہیں ہے جو یہ کہے کہ وہ بس بہت برا ہے۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو اچھائیوں برائیوں کے ساتھ پیدا کیا نا، ہم اپنی برائیوں، جب ہم برائیوں کے ساتھ ساتھ ہمیں ان میں بھلائیاں ڈھونڈنی ہیں، تو اللہ تعالیٰ سے ہم یہ مطلب ہمارے لیے بہت بڑا لیسن ہے کہ ہم ان کو اپنے سے دور نہ کریں، اچھائیوں سے دور نہ کریں، اپنے سے نہیں، قرآن سے دور نہ کریں، ان کو قرآن کی طرف بلائیں اور ان میں اچھائیاں ڈھونڈیں، تو وہ بھی ایک نرم پتھر کی طرح عاجزی اپنے اندر ان میں بھی آ جائے گی، اور کبھی دوسری بات کبھی نا امید نہیں ہو۔
اس سے ایک یہ بھی بات پتہ چلتی ہے جو شروع میں انہوں نے حضرت موسیٰ نے کہا کہ میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی کہ میں مذاق کروں، تو اللہ تعالیٰ کے نبیوں کی باتوں کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے. اسی طرح قرآن کی کسی بات کا یا رسول کی کسی بات کا یا حدیث کا یا کسی بھی اللہ والے کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے، کیونکہ جاہل یہ جہالت کی بات ہے اور جہالت ہدایت کا اپوزٹ ہے. تو اس بات سے بچنا ہے. ٹھیک ہے. اندر بات جو ہمیں پتہ چلیے اس سے وہ یہ ہے کہ بیجا کویسچنس نہیں کرنے چاہیے. بیجا کویسچنس کرنے سے ہم اپنے آپ پر اپنی شریعت کو اور سخت کر لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس شریعت کو ہمارے لیے آسان بنایا ہے. یہ شریعت مشکل نہیں ہے، اسلام مشکل نہیں ہے، لیکن ہم اپنے آپ میں اس میں بیجا کویسچنس کر کے ہم اس کو اپنے لیے اور تنگ کر لیتے ہیں. دیکھیں وہی حدیث کا مفہوم یاد کر لیں جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حج کے بارے میں فرمایا کہ بھی حج کرو اور اس کی نصیحت کر رہے تھے، تو کہ ہر عاقل پر اور مطلب کہ بالغ پر اور جو افورڈ کر سکتا ہو فزیکلی بھی اور مینٹلی بھی اور فائنینشلی بھی، تو وہ حج کرے، اپنی زندگی میں ایک بار ضرور حج کرے. تو ایک صحابی نے کویسچنس کیا کہ کتنی دفعہ کرے، ہر سال کرے؟ پھر آپ سے خاموش رہے، پھر اس نے 2 دفعہ پوچھا، پھر خاموش ہے، پھر 3rd ٹائم پوچھا، پھر بھی آپ سے خاموش ہے. پھر فرمایا کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے اس کویسچن کا جواب دے دیتے تو تمہیں ہر سال کرنا پڑتا یا تم اپنے لیے مشکل کریٹ کرتے. تو ان سے ہمارے لیے دیکھیں یہ سورہ بقرہ میں یہ ابتداء کا ذکر اسی لیے آیا کہ انہوں نے اتنے کراس کویسچننگ کیے، اتنے کویسچن حجت بازی کی کہ انہوں نے اپنے آپ کو بہت مشکل کر لیا تھا. بنی اسرائیل نے تورات کو اتنا مشکل بنا دیا تھا کہ ان کو یہ اپنی اس وجہ سے کہ ان کو خود کو فالو کرنا ان کے لیے مشکل ہو گیا. اندر بات جو پتہ چلی ہم نے سیکھی وہ کیا تھی کہ کوئی بھی بات ہم دل میں چھپا کے کریں، چاہے کوئی بھی گناہ انسان دل تنہائی میں کرے یا چھپ کے کرے، اللہ تعالیٰ کو سے نہیں چھپ سکتا. اللہ تعالیٰ ہر چیز جانتا ہے، وہ دکھا دے گا. لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی بڑی رحمت ہے، بہت رحمت ہے کہ وہ ہماری پردہ پوشی کرتا ہے اور وہ ہم سب کے سامنے عیاں نہیں کرتا. لیکن قیامت کے دن جو ہے مومنین کے تو پھر اللہ تعالیٰ عیاں نہیں فرمائے گا. تو جو ہے اس بات کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے کوئی چیز مخفی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہر چیز جانتا ہے، اور وہ جو یہ دوسروں کو بھی اگر دکھانا چاہے تو وہ دکھا دیتا ہے. اور جو پتھروں کی بات تو ہم نے پڑھ لی کہ ہر انسان میں بھلائیاں ڈھونڈیں، اور کوئی انسان اتنا سخت دل نہیں ہو سکتا کہ اس میں کوئی اچھائی نہ ہو، تو دوسروں میں ججمنٹل ہو کے ان میں اور برائیاں ڈھونڈنے کی بجائے ان میں اچھائیاں ڈھونڈیں، اچھائیوں کو تلاش کریں اور ان کی اچھائیوں کو اجاگر کر کے ان کو بھی موقع دینا چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے اور ان کو بھی اللہ کا قرب حاصل ہو. آمین. تو یہاں پر جو ہے آیت نمبر 74 ختم ہو گئی ہے. اگر آپ چاہیں تو ہم یہاں پہ ختم کر دیتے ہیں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.